औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जवाद ज़हीर अब्बासी और आप देख रहे हैं JZ TV। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज भी मैं आपके लिए इंतहाई नॉलेजेबल टॉपिक लेके आया हूँ। आज का टॉपिक क्या है वो आपने मेरा थंबनेल टाइटल देखकर अंदाज़ा लगा लिया होगा। जी हाँ, नथिंग इज इम्पॉसिबल। नाज़रीन, इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है इस दुनिया के अंदर। इम्पॉसिबल खुद चीख चीख कर कह रहा है। अगर आप उसे गौर से देखो तो इम्पॉसिबल चीख चीख कर कह रहा है कि आई एम पॉसिबल। अगर इम्पॉसिबल के आई और एम के दरमियान थोड़ी थोड़ी स्पेस दे दी जाए, जस्ट स्पेस दे दी जाए, तो वो बन जाएगा आई एम पॉसिबल। और अगर नामुमकिन को देखा जाए उर्दू जुबान के अंदर, तो नामुमकिन भी चिल्ला रहा है कि ना मुमकिन, ना मुमकिन मुमकिन है ना। ऐसी बात नहीं है कि ना, ये मुमकिन, ठीक है, ये मुमकिन है, नहीं कि का कोई भी चक्कर नहीं, ये चीज़ मुमकिन है। और इम्पॉसिबल भी कह रहा है कि आई एम पॉसिबल। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि लकी ईरानी सर्कस या किसी भी किस्म की सर्कसें पूरी दुनिया में देखी जाती हैं। पाकिस्तान के अंदर इस टाइम 3 सर्कसें काम कर रही हैं और बड़े अच्छे पैमाने पर काम कर रही हैं। लकी ईरानी सर्कस, पाक एंड चाइना सर्कस, लकी जुबली सर्कस। आपने इन सर्कसों के अंदर देखा होगा कि शेर के ऊपर लड़की सवारी कर रही होती है। नाजरीन, अगर ये मैं आपको शेर ला के दूँ और आपको बोलूँ कि आप इसके ऊपर बैठ जाओ, तो आप बोलोगे इम्पॉसिबल, नामुमकिन, ऐसा मैं नहीं कर सकता, अगर करूँगा तो ये शेर मुझे खा जाएगा। नाजरीन, इसी तरीके से आपने रिंग के अंदर सांपों के सामने एक ऐसे जोगी को देखा होगा कि जो सांपों का करतब दिखा रहा होता है। अगर मैं आपके हाथ में सांप दे दूं तो आप बोलोगे कि नामुमकिन, इम्पॉसिबल, ये पॉसिबल नहीं है, हम ऐसा नहीं कर सकते। नाज़रीन, आपने ये भी देखा होगा कि मौत के कुएं के अंदर मोटरसाइकिल दीवार के साथ चला रहा होता है। अगर आपको मैं किसी कमरे के अंदर बाइक ला कर दे दूं और आपको बोलूं कि दीवार के ऊपर आप बाइक चलाओ, तो आप बोलोगे ये नामुमकिन है। मगर होता क्या है, इंसान अगर चाहे तो वो नामुमकिन को मुमकिन करके दिखा सकता है। नाज़रीन, आपने मौत का गोला भी देखा होगा कि वो बिल्कुल गोल होता है। मोटरसाइकिल नीचे से यूं ऊपर जाता है, ऊपर से दोबारा नीचे आ जाता है, यूं साइडों से यूं जाता है और उस साइड से दोबारा वापस आ जाता है। नाज़रीन, हैरत अंगेज करतब होते हैं। उससे हटके आपने घोड़ों का भी करतब देखा होगा। आपने बंदर को भी नाचते हुए देखा होगा। बंदर को आपने गली महलों के अंदर ढोल बजाते हुए देखा होगा। नाज़रीन, अगर ये काम बंदर कर सकते हैं, अगर शेर की सवारी एक इंसान कर सकते हैं, तो नाज़रीन कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है। इम्पॉसिबल कुछ भी नहीं है, हर चीज़ पॉसिबल है। नाज़रीन, अगर देखा जाए इंसानों की तारीख के अंदर, तो आप फ्रैंकलिन की तारीख उठाकर देखें तो वो एक अपाहिज आदमी था, वो एक माजूर आदमी था, उसको फालिज का अटैक हो गया था, मगर कई साल तक एक मजबूत तरीन मुल्क के अंदर उसने हुकूमत की और कामयाब तरीन हुकूमत की। नाज़रीन, आज से कुछ अर्सा पहले इमरान खान को भी ये कहा जा रहा था कि नामुमकिन है कि इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बने, क्योंकि उस शख्स की मेजॉरिटी नहीं थी सियासत के अंदर। शेख रशीद जैसा मायानाज और पाया का साइंसदान कहता था कि ये तो अपना एक सवारी के सवार हैं, इनके पास टोटली एक आध सवारी होती है, तो जो है ना, इनको कहाँ सियासत आती है। लेकिन नाजरीन, आपने देखा कि इमरान खान भी वज़ीर आज़म बने और वज़ीर आज़म बनने के बाद उन्होंने सबके छक्के छुड़वा दिए। नाजरीन, बराक हुसैन ओबामा, एक काले रंग के इंसान, अमेरिकन्स कहते थे इस काले को कौन जो है ना प्रेसिडेंट बनाएगा, वो भी अमेरिका जैसे मुल्क का। बराक हुसैन ओबामा ने अपनी कम्युनिटी के अंदर आप मेहनत की, बहुत ज़्यादा मेहनत की, अपनी अच्छी PR बनाई। PR बनाने के बाद उन्होंने इलेक्शन लड़ा और एक
ایک بھاری اکثریت سے باراک حسین اوباما پریزیڈنٹ رہے اور انہوں نے بڑی زبردست قسم کی حکومت کی امریکہ کے اندر. انہوں نے وہ چیزیں بھی وہاں پر چینج کی کہ جو پچھلے کئی سالوں سے چینج نہ ہو پائی تھی. ناظرین اگر بات کیجئے ہمارے پیارے ملک پاکستان کے اندر تو آپ نے سنا ہوگا کہ جہانشیر خان، جہانگیر خان، یہ لوگ کئی عرصے تک چیمپئن رہے ہیں. ناظرین شعیب اختر کو دیکھ لیجئے کہ اس نے ایسی بالنگ کروائی کہ سامنے والا جو بیٹسمین ہوتا تھا وہ وکٹ ہی چھوڑ دیتا تھا، بیٹ لے کر تھوڑا سا پیچھے ہٹ جایا کرتا تھا، اتنی فاسٹ بالنگ کرواتے تھے. ناظرین جب آپ کسی چیز کا ارادہ کر لیتے ہو تو ارادہ کرنے کے بعد جب آپ اس چیز کو کرنے کی مکمل ایک تہیہ کر لیتے ہو، ایک ٹھان لیتے ہو کہ یہ کام میں نے کرنا ہی کرنا ہے، تو وہ چیز امپاسبل نہیں رہ جاتی بلکہ وہ چیز پاسبل ہو کے رہ جاتی ہے. فار ایگزامپل کہ اگر آپ یہ ٹھان لیتے ہو کہ میں نے اس سال ٹاپ کرنا ہے تو ناظرین کئی ٹاپر ہو سکتے ہیں، مگر آپ نے ٹاپ کرنا ہے تو آپ نے یہ چیز لکھ لی. لکھنے کے بعد آپ نے اس ٹارگٹ کو اچیو کرنا شروع کر دیا، آپ نے ڈیلی اس کے اوپر محنت کرنا شروع کر دی. آپ کی جو بکس کے جو کوسچن تھے سارے آپ نے زبانی یاد کر لیے. تو ناظرین ہوتا کیا ہے کہ ایک دن آتا ہے کہ آپ کے پیپر آتے ہیں، جو کوسچن لکھا ہوتا ہے آپ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ سارے کوسچن لکھ کے آتے ہو، اور اس کے بعد اگر آپ کے نمبر کم آتے بھی ہیں تو دوبارہ آپ جا کے اس بورڈ کے اندر، اس کونسل کے اندر ریٹ کر دیتے ہو کہ نہیں یہ میرا ریزلٹ نہیں ہے، میں نے جو اپنا پیپر کیا تھا اس کے اوپر اس حوالے سے مجھے پورا یقین ہے کہ میرے 100% اگر مارکس نہیں بھی ہیں، 5% آپ رائٹنگ کے مارکس کاٹ لو تو پھر بھی میرے 95% مارکس ہیں، لہٰذا میری جو ہے نا ری چیکنگ کی جائے. سو ناظرین امپاسبل کچھ بھی نہیں ہے، جسٹ آپ نے یہ ٹھاننی ہے کہ امپاسبل نہیں پاسبل. ناظرین کچھ عرصہ پہلے آپ کو میں نے ایک سٹوری سنائی تھی، ایک ہاتھی کی سٹوری، کہ جب وہ ایک دن کا ہوتا ہے، جب وہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے پاؤں کے ساتھ ایک چھوٹا سا زنجیر لگا دیا جاتا ہے. زندگی کے 3 مہینے وہ کشمکش میں لگا رہتا ہے کہ یہ زنجیر توڑ کے میں بھاگ جاؤں، مگر وہ بھاگ نہیں پاتا. 3 مہینے کے بعد اس کو پکا یقین ہو جاتا ہے کہ یہ زنجیر میں نہیں توڑ سکتا. کرتے کرتے وقتاً فوقتاً جیسے وہ بڑا ہوتا ہے تو اس کا کڑا بڑا کرتا رہتا ہے. ہاتھی کا مالک جب وہ بہت زیادہ بڑا ہوتا ہے اس وقت وہ ہاتھی اگر چاہے تو ایک جھٹکے سے 1 سیکنڈ کے اندر اس زنجیر کو توڑ سکتا ہے. وہ ایک زنجیر نہیں، اگر 100 زنجیر بھی ہوں تو ایک لمحے میں 1 سیکنڈ میں توڑ سکتا ہے، مگر اس کے دماغ کے اندر امپاسبل، ناممکن بیٹھ گیا ہوتا ہے کہ یہ میں نہیں توڑ سکتا. اگر وہ زور لگائے، تھوڑا سا بھی زور لگائے تو وہ توڑ سکتا ہے، مگر اس کے دماغ کے اندر وہ فیئر، وہ خوف بیٹھ چکا ہوتا ہے. اس کے تحت شعور کے اندر، اس کے شعور کے اندر، اس کے لا شعور کے اندر، اس کے انگ میں یہ یقین پیدا ہو گیا ہوتا ہے کہ اس کو میں نہیں توڑ سکتا. لیکن اگر پلاننگ کرنے کے بعد ارادہ کرے اور زور لگائے تو ناظرین وہ توڑ سکتا ہے. اور آپ بھی اپنی زندگی بدل سکتے ہو، آپ اپنا لیزی پن ختم کر سکتے ہو. آپ کوئی بھی کام شروع کرو، اس کام کو سیکھنے کے بعد، اسی کام کے اوپر محنت کرنے کے بعد پختہ یقین کے ساتھ ناممکن کو ممکن بنا سکتے ہو. ناظرین اگر آپ کو آج کا میرا ٹاپک اچھا لگا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا ہرگز نہ بھولیے گا. اسی کے ساتھ آپ نے ہوسٹ جواد ظہیر عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.